बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक मर्तबा खलीफा हारून रशीद मक्का मुकरमा में आया तो अवाम को तवाफ करने से रोक दिया ताकि वो खुद तन्हा तवाफ कर सके। जब वो तवाफ करने लगा तो एक अरबी ने सबकत करके उसके साथ तवाफ करना शुरू कर दिया। हारून रशीद को ये बात नागवार गुजरी और अपने हाजिब की तरफ देखा। हाजिब ने अपने बादशाह की मर्जी पाकर अरबी से कहा, मियाँ यहाँ से हट जाओ ताकि अमीरुल मोमिनीन तवाफ कर सकें। अरबी ने जवाब दिया, खुदा के नजदीक इस मुकाम में छोटे बड़े, अदना आला, अमीर गरीब और राई और रियाया सब बराबर हैं। यहाँ कौन छोटा और कौन बड़ा है, जाओ मैं नहीं हटता। हारून रशीद ने इसकी ये गुफ्तगू सुनी तो हाजिब से कहा, इसे रहने दो। इसके बाद हारून रशीद हिजराए अस्वद को चूमने के लिए आगे बढ़ा तो अरबी ने सबकत करके हिजराए अस्वद को पहले चूम लिया। हारून रशीद जब मुकामी इब्राहिम में नमाज पढ़ने को बढ़ा तो अरबी ने सबकत करके वहाँ पहले नमाज पढ़नी शुरू कर दी। खलीफा हारून रशीद जब तवाफ़ो नमाज से फारिग हुआ तो हाजिब से कहा कि इस अरबी को मेरे पास बुला लाओ। चुनाचा हाजिब गया और अरबी से कहने लगा, चलो तुम्हें अमीरुल मोमिनीन बुलाते हैं। अरबी ने कहा, मुझे इनसे कोई हाजी नहीं है, फिर मैं क्यों जाऊँ? हाँ, अगर उन्हें मुझसे कोई काम है तो वो खुद मेरे पास क्यों नहीं आते। हाजिब ये सुनकर गुस्से में वापस हुआ और उसका जवाब हारून रशीद को सुना दिया। हारून रशीद ने सुनकर कहा, बेशक वो ठीक कहता है, मुझे खुद उसके पास चलना चाहिए। चुनाचा हारून रशीद खुद उस अरबी के पास पहुंचे और उसके सामने खड़े होकर सलाम कहा। अरबी ने सलाम का जवाब दिया। हारून रशीद ने कहा, क्यों भाई, इजाजत है बैठ जाऊं? अरबी ने जवाब दिया, ये घर न आपका है और न मेरा, फिर मुझसे कैसी इजाजत, और मैं इजाजत देने वाला कौन हूँ? यहाँ हम सब बराबर हैं, आप चाहें तो बैठ जाएं, चाहें तो वापिस चले जाएं। हारून रशीद इस किस्म की जुर्रत अमेज गुफ्तगू सुनकर हैरान रह गया। उसे गुमान तक न था कि ऐसी गुफ्तगू भी कोई उससे कर सकता है। फिर वो अरबी के पहलू में बैठ गया और कहने लगा, मियाँ अरबी, मैं तुमसे तुम्हारे फर्ज के मुतालिक पूछता हूँ, क्या तुम बता सकोगे? अगर तुम अपने फर्ज पर रोशनी डाल सको तो मैं तुम्हारा कायल हो जाऊंगा। अरबी ने जवाब दिया, आपका ये सवाल मुअल्लिम बनकर है या मुतअल्लम बनकर है? हारून रशीद ने कहा, मुतअल्लम बनकर। अरबी ने कहा, तो फिर तालिबे इल्मों की तरह सामने मुअद्दब होकर बैठो और फिर पूछो। चुनाचा हारून रशीद मुअद्दबाना तरीके से सामने बैठ गया और फिर फर्ज के मुतालिक पूछा। अरबी ने जवाब दिया, एक फर्ज बताऊं या 5 फर्ज, 17 फर्ज बताऊं या 34 बताऊं या 94, 40 में से एक फर्ज बयान करूं या उम्र भर में एक फर्ज का? ये तफसील सुनकर हारून रशीद ने तंजन मुस्कुरा कर कहा, मैंने तो तुमसे एक फर्ज का पूछा है और तुम दुनिया भर का हिसाब लिए बैठे हो। अरबी ने कहा, हारून, अगर दीन में हिसाब न होता तो क़यामत के रोज़ खालिक महलूक से कभी हिसाब न लेता। खुदा का अरशाद क्या याद नहीं? हारून रशीद ने जब ये सुना कि अरबी ने उसका नाम लेकर उसे मुखातिब किया है और उसे अमीरुल मोमिनीन नहीं कहा तो गुस्से में आ गया और जब गुस्सा सर्द हुआ तो कहने लगा, कसम बाहुदा, अगर तुमने मेरे सवाल का जवाब न दिया तो मैं तुझे सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों के दरमियान हलाक करवा दूंगा। हाजिब ने कहा, अमीरुल मोमिनीन जाने दीजिए, इस हरम शरीफ के तफैल इसकी जान बख्शी फरमा दीजिए। अरबी ये सुनकर खिलखला कर खूब हंसा। हारून रशीद और भी ज्यादा हैरान हुआ और पूछा, इस कदर क्यों हंसे? अरबी ने जवाब दिया, तुम दोनों की मुज़हक्का हेज गुफ्तगू सुनकर कि एक तुम दोनों में से ऐसी मौत लिए आने का मुद्दई है जो आई नहीं और दूसरा ऐसी मौत को हटा रहा है जो आ चुकी है। भला ऐसी नामकूल बातें दाना तस्लीम कर सकता है? हारून रशीद ये सुनकर बेहद नादिम हुआ और मिन्नत से कहने लगा, भाई अब तो मुझे तुम्हारे जवाब का बेहद शौक है, बराए खुदा मेरे सवाल का जवाब जरूर दो। अरबी ने कहा, तो लो सुनो, तुम्हारा सवाल इस फर्ज के मुतालिक है जो खुदा ने मुझ पर किया है। तो खुदा के मुझ पर बहुत से फराइज हैं। मैंने तुमसे एक फर्ज का कहा था, वो तो दीन इस्लाम है, और जो 5 फर्ज कहे थे वो 5 नमाजें हैं। जो 17 फर्ज हैं वो दिन रात की 17 रकात हैं, और जो 34 फर्ज
بتائے وہ دن رات کے سجدے ہیں، اور جو 94 فرض ہیں وہ ان سب رکعات کی تکبیرات ہیں، اور جو میں نے 40 میں سے ایک کہا تھا وہ 40 دینار میں سے ایک دینار کی زکوٰۃ، اور ساری عمر میں ایک فرض بتایا وہ حج ہے۔ ہارون الرشید عرابی کے حسن بیاں اور تشریح مسائل کو سن کر بے حد مسرور ہوا اور اس کے دل میں بے حد قدر پیدا ہو گئی۔ اس کے بعد عرابی نے کہا، آپ کے سوال کا جواب تو میں نے دے دیا، اب میرے بھی سوال کا جواب کیا آپ دیں گے؟ ہارون الرشید نے کہا، ہاں پوچھئے۔ عرابی نے کہا، کیا فرماتے ہیں امیر المومنین اس شخص کے لیے جس نے صبح ایک عورت کو دیکھا تو وہ عورت اس پر حرام تھی، ظہر کا وقت ہوا تو حلال ہو گئی، عشاء کا وقت آیا تو پھر حرام ہو گئی، صبح ہوئی تو حلال ہو گئی، اس کے بعد پھر ظہر کا وقت آیا تو حرام ہو گئی، عصر کا وقت آیا تو پھر حلال ہو گئی، مغرب کا وقت ہوا تو حرام ہو گئی، عشاء کا وقت آیا تو پھر حلال ہو گئی۔ ہارون الرشید یہ سن کر کہنے لگا کہ تم نے مجھے ایک ایسے دریا میں ڈال دیا ہے جس سے بجز تمہارے دوسرا کوئی نہ نکال سکے گا، تم خود ہی اس کا جواب دو۔ عرابی نے کہا، امیر المومنین آپ تو بہت بڑے صاحب اختیار حاکم ہیں، میرے ایک معمولی سے مسئلہ کے سامنے عاجز کیوں آ گئے؟ ہارون الرشید نے کہا، واقعہ یہ ہے کہ حق تعالیٰ نے تمہارا درجہ علم مجھ سے بہت بلند کیا ہے اور میری درخواست ہے کہ اس حرم شریف کی خاطر تم ہی جواب دو۔ عرابی نے کہا، بہت اچھا، تو سنیے، وہ ایک ایسا شخص ہے جس نے صبح کسی دوسرے کی لونڈی کو دیکھا جو اس پر حرام تھی، ظہر کا وقت آیا تو وہ لونڈی اس نے حریر لی، اب وہ اس پر حلال ہو گئی، عصر کے وقت اس نے اسے آزاد کر دیا تو وہ پھر اس پر حرام ہو گئی، مغرب کے وقت اس نے اس سے نکاح کر لیا تو پھر حلال ہو گئی، عشاء کے وقت اس نے طلاق دے دی تو وہ پھر حرام ہو گئی، صبح اس نے رجوع کر لیا تو پھر حلال ہو گئی، ظہر کا وقت آیا تو وہ شخص مرتد ہو گیا، وہ پھر اس پر حرام ہو گئی، عصر کے وقت وہ شخص پھر مسلمان ہو گیا تو اس کی عورت پھر اس پر حلال ہو گئی، مغرب کے وقت وہ عورت مرتد ہو گئی پھر وہ حرام ہو گئی، عشاء کا وقت آیا تو پھر وہ مسلمان ہو گئی، لہٰذا پھر حلال ہو گئی۔ خلیفہ ہارون الرشید یہ تفصیل سن کر حیران و ششدرہ رہ گیا اور اس عرابی کو 10,000 دینار دینے کا حکم دیا۔ جب یہ دینار عرابی کو پیش کیے گئے تو اس نے کہا کہ یہ درہم ان کے اہل کو دے دو، مجھے ضرورت نہیں۔ ہارون الرشید نے کہا، کیا میں تمہارے نام کوئی جگیر کر دوں جو عمر بھر تمہارے لیے کافی ہو؟ عرابی نے کہا، جس نے تمہارے نام ملک کر رکھا ہے وہ چاہے گا تو میرے نام بھی کوئی جگیر کر دے گا، تمہارے واسطے کی ضرورت نہیں۔ پھر ہارون الرشید وہاں سے لوٹا اور اس عرابی کے متعلق دریافت کیا تو لوگوں نے بتایا کہ یہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساجزادے حضرت موسیٰ رضا رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جنہوں نے زاہدانہ زندگی اختیار فرما رکھی ہے۔ ہارون الرشید یہ حقیقت سن کر الٹے پاؤں دوڑا اور حضرت موسیٰ رضا بن جعفر صادق بن محمد بن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی پیشانی کو چوم لیا۔